अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। जी जनाब, मौसम चेंज हो चुका है, यानी बहार है। तो इस बहार में और इस रमज़ान में आप किस तरह अपनी ज़िंदगी को मैनेज करते हैं, किस तरह अपने आप को टाइम देते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। जी जनाब, इस वक्त आपके साथ मैं मौजूद हूँ। कुछ बातें करते हैं आपके साथ। आपसे मैंने कहा था कि मुझे अपना कोई भी टॉपिक आप चाहते हैं साइकोलॉजी से रिलेटेड, किसी भी किस्म से मौजू पर, तो उसको मैं आपके लिए लेकर आ सकती हूँ। आप बात करते हैं आज थोड़ा-सा हम पर्सनैलिटी के हवाले से, कि हम अपनी शख्सियत को किस तरह अट्रैक्टिव बनाएँ, किस तरह खूबसूरत बनाएँ, किस तरह लोगों के लिए इस हद तक हम अट्रैक्टिव अपने आप को पुरकशिश बनाएँ ताकि लोग हमारी बात सुन सकें, हमें अहमियत दें। क्योंकि बहुत सारे ख़ास तौर पे टीन एज में बच्चों के जब इस तरह की सिचुएशन पेश आती है तो वो बहुत ज़्यादा उनकी सेल्फ़ इस्टीम लो हो जाती है। और अक्सर हमने बड़ों में भी देखा है कि वो अपनी शख्सियत को बेहतर बनाने के लिए बहुत कुछ ऐसा करते हैं जिससे उनको पता नहीं चलता कि उनकी शख्सियत वो बेहतर हो रही है कि बल्कि उससे उनकी शख्सियत पे बुरा असर पड़ रहा है। सो आज कुछ बात करते हैं, ऐसी क्या कुछ बातें हैं जिसकी वजह से आप अपनी शख्सियत को अट्रैक्टिव या पुरकशिश बना सकते हैं। देखिए, सबसे पहले ज़रूरी है कि हम परफेक्शन पर बहुत ज़्यादा गौर व फ़िक्र ना करें। परफेक्शन जो है वो किसी हद तक ठीक रहती है। आप समझते हैं कि अगर आप हर काम बहुत परफेक्ट तरीके से करेंगे तो इससे आपको सिर्फ स्ट्रेस होगा, एंजाइटी होगी, डिप्रेशन होगा। क्योंकि 100% हम में से बहुत सारे लोग हैं जो कि परफेक्ट नहीं होते और परफेक्ट कोई भी काम परफेक्शन यानी किसी भी तरीके से परफेक्ट नहीं कहा जा सकता कि वो कर सकते हैं। परफेक्शन सिर्फ अल्लाह की ज़ात के पास है। सो हम जब कोशिश करते हैं कि ये काम हमसे बेहतर तरीके से हो जाए, बहुत अच्छे तरीके से हो जाए, परफेक्ट तरीके से हो जाए, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। सो कभी भी आप परफेक्शन की तरफ ध्यान मत दीजिएगा। परफेक्शन से ये भी हो जाता है कि हम कंपैरिज़न करने लग पड़ते हैं और कंपैरिज़न में कभी-कभी हम ऐसा कर जाते हैं, कुछ ऐसी हमसे गलतियाँ हो जाती हैं कि कंपैरिज़न हमेशा ऐसा करना चाहिए कि अपने ही इंसान के साथ करना चाहिए और देखना चाहिए। लेकिन कभी-कभी हमें ये समझ नहीं आती और हम इस किस्म की कंपैरिज़न में लग जाते हैं, जिससे हमें सिवाय एंग्ज़ायटी के और डिप्रेशन के कुछ नहीं होता। कंपैरिज़न के बारे में अगर हम कहा जाए कि जैसे देखें, अब आप परफेक्शन की कोशिश में लगे हैं और आप देख रहे हैं कि मैं परफेक्ट हो जाऊँ, तो आप देखिए कि एक काम करने के लिए दूसरा शख्स उसकी क्या स्ट्रैटेजी है। आप इस चीज़ को देखिए, आप इस चीज़ को ध्यान दीजिए। अगर हम एग्ज़ाम्पल दें कि कोई एक स्टूडेंट है और वो चाह रहा है कि वो परफेक्ट हो जाए भाई, अपने एग्ज़ाम्स में 100% ले ले और अपनी क्लास में और अपने स्कूल का एक होनहार स्टूडेंट कहलाए। सो इसके लिए वो क्या करता है, हमने ये देखना है, ठीक है। अगर तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि गॉड गिफ्टेड होती हैं, वो तो ठीक है, वो तो हम देख सकते हैं। लेकिन इसके अलावा वो ऐसी क्या-क्या स्ट्रैटेजीज़ को चूज़ करता है जिसकी बिना पे वो एक खूबसूरत और अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी को लेके आगे चल सकता है या कामयाब हो सकता है 100% जो मैं कह रही हूँ। सो पहले तो आप कोशिश करें कि 100% के चक्कर में ना पड़ें कि भई 100% ही क्लास में कोई बेहतर हो और 100% का ही मार्क्स लेके आए, उस तरह से मुमकिन भी नहीं है, लेकिन आप इस चक्कर में ना पड़ें। लेकिन सिर्फ़ एक मिसाल के तौर पे कि अगर एक बच्चा है वो इस तरह की कर रहा है, कोशिश करता है, तो वो अपनी स्ट्रैटेजीज़ चेंज करेगा। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, वो अपने आप को डिसिप्लिन करेगा, उसके लिए वो अपनी चीज़ों को मैनेज करना सीखेगा। अगर वो अपना टाइम इधर-उधर ज़्यादा लगा रहा है, कुछ और कामों में मसरूफ़ है, तो वो अपने कामों को आहिस्ता-आहिस्ता गैर ज़रूरी जो काम है वो उनको तर्क करेगा और कोशिश करेगा कि अपने आप को डिसिप्लिन कर सके और ज़्यादा से ज़्यादा उस जगह उस वक़्त को यूटिलाइज़ कर सके जिस काम के लिए वो चाह रहा है। जैसे कि अभी मैंने आपसे बात की कि अगर वो चाह रहा है कि एग्ज़ाम में मैं 100% लेके आऊँ, तो ज़ाहिर-सी बात है उसके लिए वो क्या-क्या कोशिशें करेगा। अब मज़ीद इसमें हम डिटेल से बात फिर कभी करेंगे कि परफ़ेक्शन के लिए क्या-क्या कोशिशें ज़रूरी हैं। बट आपको एक चीज़ ज़रूर मैं कहना चाहूँगी कि 100% परफ़ेक्शन कहीं भी नहीं होती है, ठीक है? आप बेहतर कर सकते हैं, ख़ुद को बेहतर करने की कोशिश कीजिए। बिल्कुल, ये ज़िंदगी है और ज़िंदगी में हमें कोशिश करती रहनी चाहिए कि हम मज़ीद अपने आप को बेहतर करते जाएँ। लेकिन हम साथ-साथ देखें कि हमने अपने ज़िंदगी में न्यू स्किल्स, न्यू टैलेंट
اور اپنے آپ کو ایکسپلور کرتے رہنا ہے. ہم نے زندگی میں وہ کام کرتے رہنا ہے جو ہم نے کبھی پچھلی زندگی میں نہیں کیے. جب بھی آپ کی گروتھ ہوتی ہے اور جب بھی آپ ایک اچھے خوبصورت اٹریکٹیو پرسنالٹی کے مالک بن سکتے ہیں. دیکھیں اگر آپ نے کبھی سنگنگ نہیں کی تو آپ ضرور سیکھیے. اگر آپ نے میوزک نہیں سیکھا تو آپ ضرور اس کو سیکھیے. اگر آپ نے کچھ نئی لینگویجز سیکھنی ہے تو آپ ضرور سیکھیے. اگر آپ نے کوئی ایسے اسکل سیکھنا ہے کہ جس سے آپ کو بھی فائدہ ہو اور دوسرے کو بھی فائدہ ہو آپ کی ایجوکیشن سے، آپ کی پڑھائی سے کے علاوہ، تو ضرور آپ ایسے مشاغل اور اپنے اسکلس ضرور اس طرح کے مشاغل اور اسکلس اپنائیں تاکہ آپ کو بہتر سے بہتر فائدہ حاصل کر سکیں لائف میں اور اپنی پرسنالٹی کو اٹریکٹیو بنا سکیں. چلیں جی، میں نے کہا کہ کچھ آپ کو نظارے بھی دکھا دوں ساتھ ساتھ. خوبصورت قدرت کے حسین نظارے ہیں اور لوگ اس وقت لطف اندوز ہو رہے ہیں. جی جناب، ایک خوبصورت پرسنالٹی کے لیے آپ کو ایک خوبصورت اور پرفضا مکان میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے آس پاس ہی کوئی اچھی سی جگہ ہوں جو قدرت سے کی جو ہے نیچر کے قریب ہوں، جہاں نظارے ہوں، تو آپ وہاں جا سکتے ہیں اور آپ وہاں پر کچھ ٹائم گزار کر اپنے آپ کو ایکسپلور کر سکتے ہیں. اپنے آپ کو ایکسپلور کرنے کا مطلب یہ کہ آپ دیکھیں کہ میرے پاس ایسی کیا کیا صلاحیتیں ہیں جن کو میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس کو مزید اس پہ کام کر سکوں. اپنے بارے میں سوچئے، ایکسپلور کیجئے، اپنے آپ کو جانیے. جب آپ یہ سب کچھ کریں گے تو آپ کو اپنے بارے میں پتہ چلے گا. جی جناب، خاموش رہنا اور اپنے ساتھ ٹائم گزارنا یہ بہت ضروری ہے. اس سے آپ کو بہت ساری باتوں کا، اپنے اسکلس کا پتہ چلتا ہے اور آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ زندگی میں آپ کہاں پہ ہیں، کس مقام پہ ہیں، کیا کام کر چکے ہیں، کہاں جا رہے ہیں اور مزید کیا کام آپ سے رہ گئے ہیں اور کیا کرنا چاہتے ہیں. بالکل جناب. پرسنالٹی کو اٹریکٹیو بنانے کے لیے آپ لوگوں سے بھی ضرور ملیے، لوگوں سے بھی بات چیت کیجیے. اور لوگوں سے ملنے کا سے مراد یہ ہے کہ آپ جب انٹریکشن کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، ان کی زندگی میں ایسا کیا ہے جس سے وہ منفرد نظر آتے ہیں یا یونیک نظر آتے ہیں. ان کی زندگی میں ایسا کیا ہے چینج جس سے وہ اپنے اندر لے کے آپ پیدا کر سکتے ہیں اور اپنی زندگی میں نیا چینج، نئی گروتھ لے کے آ سکتے ہیں. زندگی کہتے ہیں گاڑی کی طرح ہے، اس کا نام ہے چلتے رہنا. آپ نے اپنی زندگی میں کوشش کریں کہ آپ آج جس مقام پہ ہیں اسے بہتر ضرور بنائیں. خوبصورتی کے ساتھ اس کو لے کے چلیں، گریسفلی کے ساتھ لے کے چلیں. اپنی ایج کے ساتھ ساتھ آپ نے گریسفل ہونا ہے. اب گریسفل ہونے کے لیے بھی ایک بہت بڑا ٹاپک ہے جس کے لیے میں پھر کبھی ویڈیوز اپلوڈ کروں گی. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ابھی سب میں نے اسی حوالے سے بات کی ہے کہ جسٹ پرفیکشن. کیونکہ ہم بہت دیکھتے ہیں کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک ہی کام کو لے کر مستقل کرتے رہنا اور اسی میں پرفیکٹ نظر آنا. آج کل کا یہ چونکہ دور بھی نہیں ہے. آپ کو چاہیے کہ آپ ملٹی ٹیلنٹ کے مالک ہوں. آپ کو مختلف قسم کے کام آنے چاہیے اور آپ ہر کسی بھی اسٹیج میں کہیں بھی آپ کو ایڈجسٹ کرنے کی صلاحیت آپ میں بہت ضروری ہے. آپ میں فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے. ایک خوبصورت اٹریکٹیو پرسنالٹی میں ایک فلیکسیبلٹی ایک بہت بڑا عنصر ہے. فلیکسیبلٹی سے مراد صرف یہ نہیں ہے، آپ کو جب تک ذہنی طور پہ آپ ریجڈ رہیں گے، فلیکسیبل نہیں رہیں گے تو آپ کی لائف میں بہت مشکلات آئیں گی. ٹھیک ہے، آپ مشکلات اس طرح آئیں گی کہ آپ کو لائف میں آپ کچھ نیا نہیں کر پاؤ گے، نہ نیا سیکھ پاؤ گے. آپ نے لرننگ کے لیے، کیونکہ ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ پرفیکشن نہیں ہوتی، تو ہم نے پرفیکٹ نہیں رہنا، ہم نے مسلسل سیکھنا ہے. جب ہم سیکھتے جاتے ہیں اور یہ سیکھنے کا عمل ہمارا جاری و ساری رہتا ہے، تبھی ہم خوبصورتی کے ساتھ اپنی زندگی کو مینج کرتے ہیں اور اس حد تک آگے لے جاتے ہیں کہ بہت سارے لوگ پھر ہم سے بھی سیکھتے ہیں. تو لائف میں پرفیکشن نہیں ہے، صرف سیکھنا ہے. اور یہ لرننگ کا فیز آپ کو اپنی زندگی کے آخری مومنٹ تک کرتے رہنا چاہیے. ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی، مزید اپلوڈ میں ویڈیو اس حوالے سے کرتی جاؤں گی. ضرور دیکھیے گا کہ اپنی پرسنالٹی میں ہم کون سی ایسی چیزیں شامل کر سکتے ہیں جس سے ہماری پرسنالٹی خوبصورت اور اٹریکٹیو نظر آئے. بہت شکریہ آپ کا. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.